बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बहन भाइयों, बेटे बेटियों, मैं आपको अपने चैनल पर खुशामदीद कहता हूँ। आज की वीडियो ख़ास कर इस मौजू पर है कि मरते वक्त इंसान को कौन दो लोग याद आते हैं। तो आज की वीडियो बहुत अहम है, बहुत मेहनत से ये आपके लिए तैयार की गई है। इसलिए आपको चाहिए कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि मेरी आने वाली अच्छी से अच्छी वीडियोस आपको मिलती रहें। चलें देखते हैं इस वीडियो में कि मरते वक्त इंसान को कौन दो लोग याद आते हैं। मरते वक्त इंसान के दिमाग से हर चीज़ निकल जाती है, इंसान सब कुछ भूल जाता है। अपना माल, दौलत, बैंक बैलेंस, गाड़ियाँ, महल, अजीज़ो कारब, रिश्तेदार, दोस्त वगैरह सब कुछ भूल जाता है। मगर सुनो मरते वक्त इंसान दो लोगों को बहुत याद करता है। ये इन दो लोगों को हरगिज़ नहीं भूलता। इनको सामने बैठाकर चीखने चिल्लाने की कोशिश करता है। इनके गम और रंज में, इनके अरमान में रोने की कोशिश करता है मगर रो नहीं पाता। हज़रत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि मेरे महल्ले में एक शख्स ज़िंदगी और मौत की कश्मकश में मुब्तला था, मरने वाला था, मौत के बिल्कुल करीब था। लोग मेरे पास आए और कहने लगे कि हज़रत मारा के शख्स मरने वाला है, आप ज़रा तशरीफ़ लाएँ और इन्हें कलमा पढ़ने की तलकीन करें, कलाम जी पढ़ने की तलकीन करें। हज़रत मौलाना रूमी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि मैं इस मरने वाले शख्स के पास चला गया और इसके करीब बैठ गया। आस पास में इसके दोस्त, रिश्तेदार, अजीज़ो कारब वगैरह बैठे हुए थे और इसके मरने का इंतज़ार कर रहे थे। इस मरने वाले की आंखें छत पर लगी हुई थी और कुछ सोच रहा था। अल्लाह ताला ने इसे बोलने की तौफीक अता फरमाई। वो रो कर कहने लगा, मेरे बच्चे कहाँ हैं? अल्लाह अकबर। इसको न कमाया हुआ माल याद आया, ना दौलत याद आई, ना गाड़ियाँ, ना बंगला, ना बैंक बैलेंस वगैरह, ना अजीज़ो कारब, ना रिश्तेदार, ना दोस्त, ना बहन भाई, यहाँ तक कि ना माँ याद आई और ना बाप याद आया। बस कहता है कि मेरे बच्चे कहाँ हैं। बच्चे दौड़ कर आए, जी अबू हुजूर, और साथ बैठ गए। फिर कहता है मेरी बीवी कहाँ है। बीवी दौड़ कर आई, पास बैठ गई। अब कहता है तुम्हें देखकर मेरा दिल रो रहा है, मेरी आंखें रो रही हैं। सोच रहा हूँ कि मेरे मरने के बाद मेरे बच्चों का क्या बनेगा। इंसान जब मरते वक्त बच्चों को याद करता है ना, अल्लाह ताला जब इसे देखने की तौफीक अता करता है, फिर जब आखिरी बार बच्चों को देखता है तो वो ये भूल जाता है कि मेरे मरने के बाद मेरा क्या बनेगा। बस यही सोचता है कि मेरे मरने का तो मेरे बच्चों का क्या बनेगा। मेरे मरने के बाद मेरे प्यासे बच्चों को कोई पानी भी पिलाएगा या नहीं। मेरे मरने के बाद मेरे भूखे बच्चों को खाना भी खिलाएगा या नहीं। मेरे मरने के बाद मेरे अजीज़ो कारब, मेरे दोस्तों से, मेरे भाइयों से, मेरी बहनों में से मेरी तरह कोई इनका ख्याल रखेगा या नहीं। मेरी तरह को मेरे बच्चों की फिक्र करेगा या नहीं। इसकी आंखें रो रही हैं, छम छम बरस रही हैं। फिर नसीहत करने लगा कि मैं इनको छोड़कर जा रहा हूँ, मेरे ऊपर एक एहसान कीजिएगा, मेरे बच्चों को कलाम मजीद की तालीम दीजिएगा ताकि इनकी ज़बान से निकला हुआ अल्लाह ताला का नाम मेरी कब्र को रोशन करेगा। इनकी ज़बान से निकला हुआ कलाम मजीद का लफ्ज़ मेरी कब्र को नूर कर देगा। मेरे बच्चों की ज़बान से अल्फाज यासीन व कुरान अल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन जहन्नम की आग से मुझे दूर कर देंगे, अल्लाह ताला के अज़ाब से दूर कर देंगे। मेरे खुदा मेरे बच्चों को कुरान की खुदारा मेरे बच्चों को कुरान की तालीम दिलवाना। मैं हाथ जोड़कर तमाम भाइयों के आगे गुजारिश करता हूँ
کہ آپ بھی اپنے بچوں کو قرآن مجید کی تعلیم دیں، بچوں کو دین کی تعلیم دیں۔ کیا تم نے وہ واقعہ نہیں سنا کہ حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام ایک قبرستان کے پاس سے گزرے تو آپ نے دیکھا کہ ایک قبر کے اندر مردے کو دردناک عذاب ہو رہا ہے، مردہ عذاب میں مبتلا ہے کہ قبر جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا بنی ہوئی ہے، مردہ چیخو پکار کر رہا ہے۔ حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام آگے چلے گئے، کام کرنے کے بعد واپس جب اسی قبرستان کے پاس سے گزرے تو آپ نے دیکھا جہنم میں جلنے والا وہی شخص جس کی قبر میں عذاب ہو رہا تھا، اب وہ شخص جنت میں ٹہل رہا ہے۔ اس کی قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنی ہوئی ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دونوں ہاتھ اٹھا کر عرض کی، اے میرے مالک، تھوڑی دیر پہلے میں جہاں سے گزرا تھا تو یہی قبر جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا بنی ہوئی تھی، مگر تھوڑی دیر بعد یہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ کیسے بن گئی؟ میرے اللہ نے فرمایا کہ اے موسیٰ علیہ السلام، یہ شخص جب مرا تھا تو مرنے سے پہلے اس کی بیوی حاملہ تھی، اب اس کے ہاں ایک بیٹا پیدا ہوا ہے اور وہ بچہ بڑا ہوا تو اس کی بیوی نے اسے مدرسے میں اسلامی تعلیم کے لیے ڈال دیا۔ آج اس بچے نے پہلی دفعہ بسم اللہ پڑھی ہے، اس لیے اے موسیٰ مجھے حیا آتی ہے کہ ایک بچہ میرا نام لے اور میں اس کے والد کو عذاب دوں، یہ میری رحمت گوارا نہیں کرتی۔ تو بہن بھائیوں، بیٹے اور بیٹیوں، میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ اپنے بچوں کو قرآن پڑھائیں، انہیں دینی تعلیم دلوائیں۔ اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کی قبر روشن ہو اور عذاب تمہارے قریب نہ آئے تو اپنے بچوں کو قرآن پڑھائیں اور دینی تعلیم دیں۔ حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں، وہ توبہ کرتا کرتا، یہ کہتا کہتا میرے بچوں کو قرآن کی تعلیم دینا، ایک دم اس کی زبان لڑکھڑانے لگی، ایک دم اس کے ہونٹ کانپنے لگے، اس کا بدن کانپنے لگا، موت کا فرشتہ آ گیا روح نکالنے کے لیے۔ فرماتے ہیں کہ جب انسان کی روح نکلتی ہے تو انسان کا منہ کھل جاتا ہے، دونوں ہونٹ ایک دوسرے سے الگ ہو جاتے ہیں، روح پیروں سے نکلتی ہوئی اوپر کی طرف آتی ہے، جب دل اور پھیپھڑوں تک پہنچتی ہے تو یہ وہ لمحہ ہوتا ہے کہ جب انسان زندگی میں پہلی بار فرشتے اور شیطان کو دیکھتا ہے۔ ایک طرف شیطان اس کے کان میں مشورے دیتا ہے، یعنی کہ اسے گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ کلمہ نہ پڑھے، اور دوسری طرف اگر انسان نیک ہو، نمازی ہو، اگر عبادت گزار ہو، پھر اس کا دماغ اس کی زبان کو کلمہ پڑھنے کی تلقین کرتا ہے، قرآن پڑھنے کی تلقین کرتا ہے، درود شریف پڑھنے کی تلقین کرتا ہے۔ اور اگر انسان نیک نہیں ہوتا تو پھر اس کا دماغ عجیب سی ہیبت کا شکار ہو جاتا ہے اور انسان شیطان کے مشورے کو قبول کر لیتا ہے۔ جب انسان شیطان کے مشورے کو قبول کر بیٹھتا ہے تو پھر کوشش کرتا ہے کہ کلمہ پڑھنے کی، لیکن نہیں پڑھ پاتا۔ بہن بھائیوں، بیٹے اور بیٹیوں، آج تو ہماری آنکھیں کھلی ہوئی ہیں، آج ہماری سانسیں چل رہی ہیں، قبل اس کے کہ یہ وقت گزر جائے، کاش میری بات آپ کے دل میں اتر جائے۔ یہ زندگی کے لمحے میرے اور آپ کے لیے غنیمت ہیں، آخرت کے لیے کچھ اکٹھا کر لو، مرنے سے پہلے قبر کی روشنی کے لیے اکٹھا کر لو، کیڑوں مکوڑوں سے بچنے کے لیے کچھ اکٹھا کر لو، معلوم نہیں پر فرصت ملے یا نہ ملے، یہ زندگی کے لمحے ملیں یا نہ ملیں۔ آمین ثم آمین وما لنا الا البلاغ المبین۔ تو بہن بھائیوں، بیٹے اور بیٹیوں، اور اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے اور ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی کر لیں اور بیل کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ میری آنے والی اچھی اچھی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ چلو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔